अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 7 अक्टूबर 2023 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 21 रबी अव्वल 1445 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। फ्री बेज यानी वोट हासिल करने के लिए मुफ्त चीज़ें दस्तयाब करने के वादों और ऐलानात पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त रवैया इख्तियार कर लिया है। अदालत उज़्मा ने इलेक्शन कमीशन और मरकजी हुकूमत के साथ साथ मध्य प्रदेश और राजस्थान हुकूमत को नोटिस जारी किया है और इन सभी से फ्री बीज मामले में जवाब तलब किया है। अदालत ने इसके लिए 4 हफ्ते का वक्त दिया है। सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दहिंदा भिट्टू लाल जैन के वकील की तरफ से कहा गया है कि इंतखाबात से पहले हुकूमत की तरफ से नकदी तकसीम करने से ज़्यादा जालिमाना कुछ नहीं हो सकता। ऐसा हर बार हो रहा है और इसका बोझ बिला आखिर टैक्स दहिंदगान पर ही पड़ता है। इस पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया डी.वाई. चंद्रचूड़ ने कहा कि इंतखाबात से पहले हर तरह के वादे किए जाते हैं, लेकिन हम इन पर किसी तरह का कंट्रोल नहीं कर सकते। ये बहुत मुश्किल है। इसलिए हम इस अर्जी को पहले से ही हमारे पास पेश करदा अश्विनी उपाध्याय की अर्जी के साथ टैग कर देंगे, लेकिन आपने मध्य प्रदेश के वज़ीर आला के दफ्तर वगैरह को फरीककार बनाया है। आपको हुकूमत के साथ साथ आरबीआई और ऑडिटर जनरल वगैरह को फरीक बनाने की ज़रूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी हुकूमत और इंतखाबी कमीशन के अलावा मध्य प्रदेश और राजस्थान हुकूमत को भी नोटिस जारी किया है। अहमदाबाद में क्रिकेट वर्ल्ड कप के आगाज के साथ ही मरकजी एजेंसी को भेजे गए धमकी आमेज ईमेल के जरिए नरेंद्र मोदी स्टेडियम को न सिर्फ बम से उड़ाने की धमकी दी गई है, बल्कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को भी कत्ल करने की धमकी दी गई है। एनआईए ने यह ईमेल मिलने के बाद मुंबई पुलिस को इत्तला देते हुए सिक्योरिटी में इजाफा करने की हिदायत दी है। मुंबई पुलिस ने भी वानखेड़े स्टेडियम की सिक्योरिटी में इजाफा कर दिया है, जबकि शहर में अलर्ट जारी कर दिया गया है। वाजरे के वर्ल्ड कप के 5 मुकाबले वानखेड़े स्टेडियम में खेले जाएंगे। मुंबई पुलिस ने बताया कि ईमेल मरकजी एजेंसी को भेजा गया है, जिसमें नामालूम शख्स ने धमकी देते हुए तहरीर किया है कि तुम्हारी सरकार से हमें 500 करोड़ गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई चाहिए, नहीं तो कल हम नरेंद्र मोदी के साथ साथ नरेंद्र मोदी स्टेडियम भी उड़ा देंगे। हिंदुस्तान में भी सब कुछ बिकता है तो हमने भी कुछ खरीद लिया है। खत में तहरीर था कि कितनी भी हिफाजत कर लो हमसे नहीं बच पाओगे, हमसे बात करना है तो ईमेल पर जवाब दो। अब ईमेल के ताल्लुक से जहां दीगर एजेंसियां जांच कर रही है, वहीं मुंबई पुलिस भी इसकी हकीकत मालूम करने की कोशिश कर रही है, लेकिन इसने शहर में सिक्योरिटी में इजाफा बहरहाल कर दिया है। न्यूज़ क्लिक केस में गिरफ्तार किए गए पोर्टल के बानी और मुदीर प्रबीर और एचआर हेड अमित चक्रवर्ती की अर्जियों को दिल्ली हाईकोर्ट ने समाअत के लिए कबूल करते हुए दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी कर दिया है। इससे कबल सीनियर वकील एडवोकेट कपिल सिब्बल ने न्यूज़ क्लिक की जानिब से पेश होते हुए दिल्ली हाईकोर्ट से अपील की कि वो इस मामले की फौरी समाअत करे, जिसे कोर्ट ने कबूल कर लिया। शाम में जस्टिस तुषार राव ने समाअत के दौरान दिल्ली पुलिस को नोटिस जारी करते हुए इससे पूछा कि प्रबीर और अमित चक्रवर्ती ने यूएपीए के इतलाक को जो चैलेंज किया है, इस पर पुलिस का क्या कहना है, और फिर उन्होंने समाअत 9 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी। बिहार के जात पात पर मबनी सर्वे के खिलाफ दायर करदा दरख्वास्तों पर समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इस पर किसी भी तरह की रोक या पाबंदी लगाने से इनकार कर दिया। अदालत ने कहा कि इसे इस स्टेज पर सर्वे पर रोक लगाने की कोई ठोस वजह नजर नहीं आ रही है। हाँ, ये ज़रूर है कि यह तफसील तलब मौजू है, इसलिए इसकी तफसीली समाअत की ज़रूरत है। इसीलिए मुतालिका फरीकों को नोटिस दिया जा रहा है। वाज़रे के 2 अक्टूबर को कास्ट सर्वे जारी होने के बाद अगले ही दिन 3 अक्टूबर को दरख्वास्त गुजारों ने ज़ात के आदाद-ओ-शुमार जारी करने के मामले में सुप्रीम कोर्ट से मुदाखलत की दरख्वास्त की, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने कबूल करते हुए समाअत के लिए जुमे की तारीख मुकर्रर की थी। इस केस की समाअत जस्टिस संजीव खन्ना और एसवीएम भट्टी की बेंच ने की। बेंच ने कहा कि हम किसी भी हुकूमत को किसी भी पॉलिसी के मामले में फैसला करने से नहीं रोक सकते। अमीरुल हिंद मौलाना अरशद मदनी ने कुल हिंद इमारत शरिया के 2 रोज़ा इजलास से खिताब में मौजूदा हालात के तनाजुर में इसकी अहमियत पर रोशनी डालते हुए इसके मुख्तलिफ शोबेजात को मुस्तहकम करने पर जोर दिया। दफ्तर जमातुल उलमा मस्जिद अब्दुल नबी नई दिल्ली में मुनक़िदा इजलास की सदारत करते हुए उन्होंने सभी रियासतों में इमारत शरिया के क़याम की ज़रूरत पर भी तवज्जो दिलाई और कहा कि जहाँ इमारत शरिया की शोरा नहीं, वहाँ शोरा की तश्कील की जाए और जहाँ महकमा शरिया कायम है, इसको मुतहरिक करने के लिए जद्दोजहद की जाए, क्योंकि यह इस्लाम मुआशरा और बिलखुसूस इस्लामी तशख़ीस के जज्बे को फ़रोग़ देने के ज़िम्मन में बेहद ज़रूरी है। वादी कश्मीर में जुमे के रोज़ ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तितामी तक़रीबात निहायती अक़ीदत व एहतराम और एहतशाम के साथ मनाई गई। इस सिलसिले में मसाजिद, ज़ियारत गाहों, खानखाहों और इमाम बारगाहों में खुसूसी मजालिस का इनकाद अमल में लाया गया, जिनमें उलमा इकराम और आइमाए मसाजिद ने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मुख्तलिफ गोशों पर रोशनी डाली, जबकि नातिक़ानों ने नातिया कलाम पाक पेश किया। यूएनआई उर्दू के नामा निगार ने बताया कि वादी कश्मीर में जुमे के रोज़ ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इख्तितामी तकरीब के हवाले से बड़े बड़े इज्तिमात मुनक़्क़िद हुए, जिसमें हज़ारों की तादाद में ज़ायरीन ने शिरकत की।
ریاست کرناٹک کے ضلع کوپل میں ایک مسجد کے سامنے جلوسیوں کی جانب سے گنیش کی مورتی کی پوجا کے بعد 3 پولیس ملازمین کو معطل کر دیا گیا۔ ضلع کے ایس پی یشودھنا ونتا گوڑی نے انسپکٹر آدیوشا گری کوپا، پی ایس آئی کامنا اور ہیڈ کانسٹیبل ہوسامنی کو معطل کرنے اور گنگاوتی سٹی پولیس اسٹیشن سے اٹیچ کرنے کا حکم صادر کیا۔ حکم میں کہا گیا ہے کہ 3 اکتوبر کو گنیش وسرجن کے دوران ڈیوٹی سے غفلت برتنے پر پولیس عہدیداروں کو معطل کیا جاتا ہے۔ ہندو بھکتوں نے جو ایک گاڑی میں گنیش جلوس نکال رہے تھے، اسے کوپل شہر کی جامع مسجد کے روبرو روکا اور وہاں پوجا کی۔ پولیس نے بتایا کہ یہ عہدیدار اس ضمن میں احتیاطی اقدام کرنے کے میں ناکام رہے اور اس واقعے کی وجہ سے کشیدہ صورتحال پیدا ہو گئی۔ 30 سپٹمبر کو نوجوانوں کی جانب سے نعرے بازی اور مسجد کے سامنے خصوصی پوجا کرنے کا ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اس ضمن میں 4 پولیس عہدیداروں کے خلاف ایک کیس درج کیا گیا تھا۔ اس کے باوجود 3 اکتوبر کو ایسا ہی ایک اور واقعہ پیش آیا اور مسلم قائدین نے اس پر سخت اعتراض کیا۔ بعد ازاں پولیس ملازمین کی معطلی کے احکامات صادر کیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ 5 ریاستوں میزورم، چھتیس گڑھ، مدھیہ پردیش، راجستھان اور تلنگانہ میں آزادانہ اور منصفانہ طریقے سے اسمبلی انتخابات کرانے کے لیے 1180 انتخابی مبصرین تعینات کیے جائیں گے۔ کمیشن نے ان ریاستوں کے انتظامی، پولیس عہدیداروں اور اخراجات کے مبصرین کو تجاویز پیش کے لیے جمعے کو ایک میٹنگ کی، جس میں مبصرین کو بتایا گیا کہ وہ فیلڈ میں کمیشن کی آنکھ اور کان ہیں اور انہیں غیر جانبداری سے کام کرنا ہے۔ میٹنگ میں چیف الیکشن کمشنر راجیو کمار نے کمیشن کے مبصرین کو ہدایت دی کہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ تمام سیاسی کارکنوں کو ان انتخابات میں یکساں موقع ملے اور انتخابات منصفانہ اور کسی بھی طرح کے لالچ سے پاک ہوں۔ اتر پردیش سنی سینٹرل وقف بورڈ کی ایودھیا سب کمیٹی نے 2 افراد کے خلاف FIR درج کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جنہوں نے دھوکے سے شری رام جنم بھومی تیرتھ چھیتر کے سیکریٹری کو 30 لاکھ روپے میں مسجد کی زمین فروخت کر دی۔ ایودھیا ضلع مجسٹریٹ کو ایک مکتوب تحریر کرتے ہوئے کمیٹی نے الزام عائد کیا کہ چمپت لال جنرل سیکریٹری شری رام جنم بھومی تیرتھ چھیتر نے 1 سپٹمبر کو ایک معاہدے کی بنیاد پر 15 لاکھ روپے پیشگی ادا کیے، جو ایک مسجد کی اراضی کی فروخت سے متعلق ہے، جو کہ وقف جائیداد ہے۔ مکتوب میں کہا گیا ہے کہ وقف جائیداد چاہے وہ منقولہ ہو یا غیر منقولہ، اللہ کی ملکیت ہوتی ہے، اس کی خرید و فروخت نہیں کی جا سکتی۔ مکتوب میں بتایا گیا ہے کہ وقف بورڈ کو بھی ایسی جائیدادیں فروخت کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ بتایا گیا ہے کہ اس حرکت کی وجہ سے فیض آباد ایودھیا کے مسلمانوں میں غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ مکتوب کے مطابق یہ مسجد کی جس کی اراضی فروخت کی گئی ہے، ایودھیا کے پنچیتولا شہر سے تعلق رکھتی ہے اور گزٹ میں وقف جائیداد کے طور پر درج ہے۔ ایودھیا وقف بورڈ سب کمیٹی کے صدر محمد اعظم قادری نے بتایا کہ ایودھیا میں ایسی 250 وقف جائیدادیں ہیں جن کا کوئی متولی نہیں ہے۔ یہ جائیدادیں انجمن انتظامیہ مسجد کمیٹی کی نگرانی میں ہیں۔ ایرانی صحافی و معروف سماجی کارکن اور انسانی حقوق کی ایک تنظیم کی نائب صدر نرگس محمدی کو اس سال کے امن کے نوبل انعام سے نوازا گیا ہے۔ نوبل کمیٹی نے آج یہ اطلاع دی۔ کمیٹی نے لکھا، نوبل کمیٹی نے ایران میں خواتین کے ساتھ ہو رہے جبر کے خلاف جدوجہد اور سب کے لیے انسانی حقوق اور آزادی کو فروغ دینے کی ان کی لڑائی کے لیے نرگس محمدی کو 2023 کا نوبل امن انعام دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی نے آج برہمی کے عالم میں اپنے سیکورٹی آفیسر کو تماچا رسید کر دیا۔ سوشل میڈیا میں یہ وائرل ویڈیو ہوتے ہی الیکٹرانک میڈیا میں اس واقعے کو تیزی کے ساتھ پیش کر کے وزیر داخلہ کی اس غلطی کو عوام کے روبرو پیش کرنے کی کوشش کی گئی۔ عام طور پر وزراء کے ساتھ پولیس کے ملازمین سیکورٹی عملے کے طور پر تعینات رہتے ہیں۔ محمد محمود علی چونکہ وزیر داخلہ ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ دیگر وزراء کے مقابلے زیادہ سیکورٹی اسٹاف ہوتا ہے۔ سیکورٹی اسٹاف کی ذمہ داری متعلقہ وزیر کا تحفظ کرنا ہے، نہ کہ ان کے سامان کو اٹھانا ہے۔ حکومت کی جانب سے سرکاری اسکولوں میں طلبہ کے لیے ناشتے کی سربراہی اسکیم کا افتتاح کرنے پہنچے محمد محمود علی امیر پیٹ میں واقع سرکاری اسکول میں وزیر اینیمل ہسبینڈری کے ہمراہ موجود تھے۔ سرینیواس یادو کی آج سالگرہ تھی۔ اسی مناسبت سے تقریب سے قبل وزیر داخلہ انہیں مبارکباد دینے آگے بڑھ گئے۔ سرینیواس یادو سے گلے مل کر مبارکباد پیش کی اور پھر گلدستہ اور شال کے لیے اپنے پرسنل سیکورٹی آفیسر بابو نائک سے کہا۔ سیکورٹی آفیسر کے پاس شال اور گلدستہ نہیں تھا، جس پر محمود علی برہم ہو گیا اور تماچا رسید کر دیا۔ اس مرحلے پر وزیر اینیمل ہسبینڈری نے محمود علی کے غصے کو تھامنے کی کوشش کی اور انہیں سمجھا کر اپنی طرف موڑ لیا۔ اسی دوران وزیر داخلہ کے شخصی مددگار نے شال اور گلدستہ حوالے کر دیا۔ وزیر داخلہ نے بروقت شال اور گلدستہ پیش نہ کرنے پر بابو نائک پر برہمی کا اظہار کیا اور بعد میں سرینیواس یادو کی شال پوشی اور گلدستہ پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کی۔ اس واقعے کو دیکھ کر خود سرینیواس یادو اور وہاں موجود عہدیدار حیرت میں پڑ گئے۔ ریاست تلنگانہ میں حکمران جماعت BRS کو ایک اور جھٹکا لگا ہے۔ ٹکٹ سے محروم کر دی گئی رکن اسمبلی ریکھا نائک BRS سے مستعفی ہو گئی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ آئندہ اسمبلی انتخابات میں حصہ لیں گی اور BRS امیدوار کی شکست میں غیر معمولی رول ادا کریں گی۔
KTR की धोखाधड़ी को अवाम के सामने आश्कार करेंगी। रेखा नायक ने खानापुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि वो BRS से मुस्तफी हो गई है। BRS पार्टी में खातून से नाइंसाफी हुई है। चीफ मिनिस्टर KCR ने मुझसे दोबारा टिकट देने का वादा किया था, ताहम रियासती वजीर KTR ने अपने दोस्त जॉनसन नायक को टिकट दिलाया है। मेरे खिलाफ झूठे इल्जाम आयद किए जा रहे हैं। मैंने क्या गलती की है बताइए जाए। क्या मैंने अराजियात पर कब्जा किया है या कोई लूटमार में मुलविस हूँ? अवाम को बताने का पार्टी क़यादत पर जोर दिया। पिछले 3 हफ्तों से वबाई अमराज का शिकार BRS सरबराह वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव की सेहत मजीद नासाज हो गई है। चीफ मिनिस्टर के सीने में सेकेंडरी इन्फेक्शन फैल जाने का खुद इनके फर्जंद KTR ने इंकशाफ किया है। KTR आज सिकंदराबाद कंटोनमेंट का दौरा किया। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए कहा कि चीफ मिनिस्टर चंद दिन कबल वायरल फीवर का शिकार थे। अब इनके सीने में बैक्टीरियल इन्फेक्शन फैल गया है। इनकी सेहत याबी में कुछ वक्त लग सकता है। चीफ मिनिस्टर की नासाजी सेहत पर KTR के बयान पर पार्टी हलकों में कुछ तशवीश फैल गई है। पार्टी कारकुनों और हामी चीफ मिनिस्टर की सेहत याबी के लिए मनादिर में पूजा कर रहे हैं। अक़लियती तलबा को बैरूनी ममालिक में आला तालीम के लिए इमदाद से मुतालिक चीफ मिनिस्टर्स ओवरसीज स्कॉलरशिप स्कीम की 2022 की दरख्वास्तों के इंतखाब के लिए सिलेक्शन कमेटी का इजलास मुनक़िद हुआ। सेक्रेटरी अक़लियती बहबूद सैयद उमर जलील के मुताबिक मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख और जैन तबक़ात के अहल उम्मीदवारों का मेरिट की बुनियाद पर इंतखाब अमल में आया। GMAT और GRE के अलावा दीगर निशानात की बुनियाद पर मेरिट का तयन किया गया। मुख्तलिफ तबक़ात के जनरल व खातून उम्मीदवारों के लिए अलहदा कट ऑफ मार्क्स का तयन किया गया। बुद्धिस्ट और पारसी तबक़ात से दरख्वास्तें मौसूल नहीं हुई, लिहाजा इनकी नशिस्तें सिख और ईसाई तबक़ात को अलॉट की गई। 2022 के लिए जुमला 250 उम्मीदवारों का इंतखाब किया गया, जिनमें 143 मर्द और 107 खातून उम्मीदवार शामिल हैं। सैयद उमर जलील ने कहा कि उम्मीदवारों का इंतखाब खालिस मेरिट की बुनियाद पर किया गया है। उन्होंने दरख्वास्त गुजारों को मशवरा दिया कि वो स्कीम के लिए दरमियानी अफराद से रुजू ना हो। शहर के LB स्टेडियम में आज रात उस वक्त कशीदगी फैल गई जब कुश्ती मुकाबलों के बाद पहलवानों के 2 ग्रुप्स आपस में लड़ गए। तफसीलात के मुताबिक मोदी केसरी कुश्ती मुकाबले का इनेकाद LB स्टेडियम में अमल में आया, जहां पर मुख्तलिफ अखाड़ों के पहलवानों ने शिरकत की। हमजा बिन उमर उर्फ जफर पहलवान और इनके रिश्तेदार जो पहलवान हैं, उन्होंने कुश्ती मुकाबलों में हिस्सा लिया था। इसी बात पर बहस व तकरार ने झगड़े का रुख इख्तियार कर लिया और एक ग्रुप ने दूसरे पर हमला कर दिया। फिर दूसरे ने भी जवाबी हमला किया। दोनों ग्रुप्स के अफराद ने एक दूसरे पर कुर्सियों से हमला कर दिया, जिसमें अली बिन यूसुफ पहलवान जख्मी हो गए। जफर पहलवान की मौजूदगी में झगड़े की इत्तला पर सैफाबाद पुलिस की टीम वहां पहुंच गई और जख्मियों को दवाखाने उस्मानिया मुंतकिल किया। इंस्पेक्टर सैफाबाद S राजशेखर ने बताया कि दोनों ग्रुप्स में तसादुम के वाक़े के बाद जख्मी अफराद को दवाखाना मुंतकिल किया गया और इस मामले की तहकीकात की जा रही है। उन्होंने कहा कि दोनों फरीकीन पर मुकदमा दर्ज किया गया है। सहाफत एक बावकार और मुहज़िब पेशा होता है, लेकिन इन दिनों शहर में रॉडी शीटर्स और क्रिमिनल अफराद सहाफत के पेशे को बदनाम कर रहे हैं। खासकर सोशल मीडिया रिपोर्टर्स की हरकत की वजह से लोग सहाफ़ियों को एक अलग ही नज़र से देखने पर मजबूर हो गए हैं। सहाफ़ी सच्चाई पहुंचाने वाला होता है, ना कि किसी को ब्लैकमेल कर कर उसका गैर कानूनी फ़ायदा उठाना। इन दिनों शहर में कई एक ऐसे सहाफ़ी घूम रहे हैं जो अवाम में खौफ पैदा कर रहे हैं, जो जबरी वसूली, ब्लैकमेलिंग में मुलविस हो रहे हैं और इनका साथ खुद पुलिस का अमला भी दे रहा है, क्योंकि ये खुद साख्ता रिपोर्टर्स पुलिस के मुखबिर भी होते हैं। इसलिए पुलिस वाले भी इनकी पशपनाही करते हैं। इतना ही नहीं, ये पुलिस के जरिए ही मासूम अवाम को ठगने का काम अंजाम दे रहे हैं। इसी तरह का एक वाक़ा भवानीनगर पुलिस स्टेशन लिमिट में भी पेश आया है। भवानीनगर पुलिस ने YouTube चैनल के एक रिपोर्टर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है, जो एक खातून की गैर कानूनी तौर पर वीडियोग्राफी करते हुए इससे जबरन वसूली के लिए ब्लैकमेल कर रहा था। पुलिस ने बताया कि 36 साल खातून जो तालाब कट्टे इलाके में मेडिकल शॉप चलाती है कि अचानक तबीयत बिगड़ने पर इसी मेडिकल शॉप में काम करने वाले एक मुलाजिम ने इस खातून को फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद फराहम करते हुए इसे मेडिकल शॉप के अंदर मुंतकिल किया। इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के चंद दिन बाद 28 सितंबर को अनीस मलिक नामी शख्स खुद को रिपोर्टर जाहिर करते हुए वहां पहुंचा और खातून को ब्लैकमेल करने लगा। अनीस मलिक ने यह दावा किया कि मेडिकल शॉप के मुलाजिम की जानिब से खातून को दी गई तिब्बी मदद के वीडियो को तोड़ मोड़ के सोशल मीडिया पर आम करने के लिए धमकाते हुए नकद रकम का मुतालबा किया। इस सिलसिले में खातून ने पुलिस भवानीनगर से शिकायत दर्ज करवाई, जिस पर पुलिस ने अनीस मलिक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। ये एक सच्चाई के नाम पर YouTube के जरिए मीडिया चैनल चलाते हैं और इस तरह की हरकतें करते हैं। नाज़रीन, इस पर आपकी क्या राय है? कमेंट्स बॉक्स में अपने ख्यालात जरूर पेश कीजिएगा।
تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی کی جانب سے گن مین کو تماچا رسید کرنے کے واقعے پر ان کے خلاف احسان نگر پولیس اسٹیشن میں ایک شکایت درج کروائی گئی ہے۔ مقامی کانگریس لیڈر بی جیٹسن نے تحریری طور پر شکایت درج کروائی۔ انہوں نے اپنی درخواست میں خواہش کی کہ ڈیوٹی پر موجود گن مین پر تماچا رسید کرنے کے واقعے پر وزیر داخلہ کے خلاف قانونی طور پر کارروائی کی جائے۔ مولانا سید سرور چشتی گدی نشین و خادم درگاہ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے حیدرآباد کو بزرگان دین، علماء اکرام اور مشائخین اعظام اور دانشوران علم کا گہوارہ قرار دیا اور کہا کہ حیدرآباد کے مسلمان عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے لبریز ہیں۔ مولانا سرور چشتی آج دفتر مجلس بچاؤ تحریک چنچل گڑھے میں ترجمان MBT محمد امجد اللہ خان خالد کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ مولانا نے ملک کے موجودہ حالات میں مشورہ دیا کہ مسلمانوں کو ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بلا تفریق ملت کو چاہیے کہ وہ اسی اتحاد کا دامن تھامے رکھے۔ ہم کوئی کمزور قوم نہیں ہے۔ امجد اللہ خان خالد نے بتایا کہ مجلس بچاؤ تحریک کی جانب سے 7 اکتوبر کو گورنمنٹ جونیئر کالج چنچل گڑھے پر جلسہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ اس مبارک جلسے سے مولانا سید سرور چشتی گدی نشین و خادم درگاہ حضرت خواجہ غریب نواز خصوصی خطاب کریں گے۔ تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی کے پولیس آفیسر پر ہاتھ اٹھانے کے جواب میں گوشہ محل کے رکن اسمبلی و BJP کے معطل لیڈر راجا سنگھ نے پوچھا کہ کیا وزیر داخلہ کے خلاف ان کی غلطی کے لیے مقدمہ درج کیا جانا چاہیے۔ راجا سنگھ نے کہا کہ جب کوئی عام شہری قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے تو پولیس فوری طور پر FIR درج کرتی ہے۔ اس معاملے میں وزیر داخلہ نے گلدستہ دینے میں تاخیر کی وجہ سے مبینہ طور پر ایک پولیس آفیسر کو ہی تھپڑ مار دیا۔ کیا چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اور تلنگانہ کے DGP وزیر داخلہ کے خلاف کوئی کارروائی کریں گے یا نہیں؟ راجا سنگھ کے ریمارکس میں وزیر داخلہ کا حوالہ بھی شامل تھا جس میں نالائق کی اصطلاح استعمال کی گئی۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے رکن پارلیمنٹ اروند دھرما پوری نے بھی تلنگانہ کے وزیر داخلہ محمد محمود علی کو ایک وائرل ویڈیو پر تنقید کا نشانہ بنایا جس میں دکھایا گیا کہ وہ ان کے ایک سیکورٹی اہلکار کو تھپڑ مار رہے ہیں۔ اس حرکت پر BJP کے رکن پارلیمنٹ ڈی اروند نے کہا کہ وزیر داخلہ کو فوری اثر کے ساتھ استعفیٰ دے دینا چاہیے کیونکہ وہ ایک باوقار عہدے پر فائز رہنے کے لائق نہیں ہے۔